इस दुनिया में हर इंसान कामयाबी के पीछे भाग रहा है और दुनिया में कामयाबी के पीछे भागने वाला ये इंसान नहीं जानता कि बेसिकली सक्सेस है क्या। उसे किसी इंसान को ये लगता है कि शायद बहुत ज़्यादा पैसा कमा लेना सक्सेस है, किसी को लगता है बहुत ज़्यादा शोहरत अगर आ जाए इंसान के पास तो ये कामयाबी है किसी इंसान की, और या फिर किसी को लगता है कि वो फ़लाँ के चाचे के ताए के बेटे ने वो फ़लाँ डिग्री की थी तो वो फ़लाँ आजकल बड़ी अच्छी जॉब कर रहा है तो वो कामयाब है। लेकिन हकीकत में ऐसा नहीं है। मुख्तलिफ लोगों ने कामयाबी को मुख्तलिफ तरीके से डिफ़ाइन किया है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि मुख्तलिफ फ़िलासफ़र्स कामयाबी की डेफिनेशन के बारे में क्या कहते हैं। उसके बाद हम देखेंगे कि उन डेफिनेशंस से हम क्या अखज़ करते हैं ताकि हम बेहतर तरीके से समझ सकें कि एक इंसान को कामयाब होने के लिए कितने पापड़ बेलने पड़ेंगे। तो हम देखते हैं कि एक कैनेडियन फ़िलासफ़र हैं जिनका नाम है बॉब प्रॉक्टर। वो कहते हैं कि रीचिंग द गोल इज़ नॉट सक्सेस, सक्सेस इज़ मूविंग टूवर्ड्स द गोल। यानी मज़ा आने लगे आपको उस रास्ते पर चलने का जिसका अल्टीमेट टारगेट आपके लिहाज से सक्सेस है, तो उस रास्ते पर चलते रहना भी कामयाबी है। इसी तरह विंस्टन चर्चिल ये एक पॉलिटिशियन भी थे, सोल्जर भी थे, राइटर भी थे और फार्मर प्रेसिडेंट थे यूनाइटेड किंगडम के। ये कहते हैं कि सक्सेस इज़ द एबिलिटी टू गो फ्रॉम फेलियर टू फेलियर विदाउट लूजिंग इंथुजियाज्म। यानी अगर आप बार बार नाकामी का शिकार भी हो रहे हैं लेकिन आपका जज्बा कम नहीं होता बल्कि पहले से ज़्यादा बढ़ जाता है और आप पहले से ज़्यादा बेहतर तरीके से कोशिश करने लग जाते हैं, तो इस तरह करते रहना भी कामयाबी है। उसके बाद मिशेल ओबामा कहती हैं कि ये फार्मर प्रेसिडेंट, अमेरिकन प्रेसिडेंट ओबामा की वाइफ है। ये कहती हैं कि सक्सेस इज़ नॉट अबाउट हाउ मच मनी यू मेक, इट्स अबाउट द डिफरेंस यू मेक इन द लाइव्स ऑफ पीपल। यानी वो कहती हैं कामयाबी ये नहीं है कि आपके पास बहुत ज़्यादा पैसा हो, कामयाबी ये है कि आपकी ज़ात से कितने लोगों को फ़ायदा है। अब देखें तालीमात हमारी हैं और हमें किसी और के मुंह से सुननी पड़ रही हैं, कितनी अजीब बात है। तो यहाँ से भी हम एक पॉइंट डेफिनेटली गेट करते हैं और आगे भी इसे डिस्कस करेंगे। उसके बाद मैल्कम फोर्ब्स, ये अमेरिकन बिजनेसमैन है, एंटरप्रेन्योर भी बिजनेस एडवाइज़र होता है, बिजनेसमैन होता है। तो ये कहते हैं फेलियर इज़ सक्सेस इफ़ वी लर्न फ्रॉम इट। यानी वो नाकामी जो हमें कुछ ना कुछ सिखा जाए, हमारे अंदर कोई वैल्यू ऐड कर जाए, तो वो भी एक कामयाबी की किस्म हो सकती है। फिर कोको चैनल, ये एक फ्रेंच फैशन डिज़ाइनर और बिजनेस वूमन थी। ये कहती हैं कि सक्सेस इज़ ऑफन अचीव्ड बाय दोज हु डोंट नो दैट फेलियर इज़ इनएविटेबल। यानी कामयाबी उन लोगों को मिलती है जो ये नहीं सोचते कि नाकामी अटल है, क्योंकि जो लोग नाकामी को अटल रख के कोशिश कर रहे हैं उनके लिए तो जाहिर है फिर नाकामी ही अटल है। और जो लोग ये सोचते हैं कि हमेशा नहीं है नाकामी, बार बार कोशिश करने से नाकामी को कामयाबी में बदला जा सकता है, तो लोग कामयाब हो जाते हैं डेफिनेटली। फिर नेल्सन मंडेला का आपने नाम सुना होगा, ये भी एक फार्मर प्रेसिडेंट हैं, साउथ अफ्रीका के बहुत बड़े पॉलिटिशियन थे। ये कहते हैं कि डू नॉट जज मी बाई माई सक्सेस, जज मी बाई हाउ मैनी टाइम्स आई फेल डाउन एंड गॉट बैक अप अगेन। यानी जब भी हम किसी कामयाब इंसान को देखते हैं तो हमें लगता है कि ये कामयाबी शायद उसे मुफ्त में मिल गई, लेकिन हकीकत में ऐसा नहीं होता। हकीकत ये है कि किसी भी इंसान को कामयाब होने के लिए बहुत ज़्यादा एफ़र्ट करनी पड़ती है और उस एफ़र्ट के नतीजे में जो चीज़ उसे हासिल होती है वो कामयाबी है। और हमें वो कामयाबी तो नज़र आ रही होती है, लेकिन वो जो एफ़र्ट्स उस इंसान ने की हैं वो इंसान ही बेहतर जानता है, हमें वो एफ़र्ट्स नज़र नहीं आ रही होती। डेफिनेटली हर चीज़ की एक अपॉर्चुनिटी कॉस्ट होती है, वो कॉस्ट पे किए बगैर कोई इंसान इस लाइफ में कुछ भी अचीव नहीं कर सकता। ये बहुत अहम बात है, इसे याद रखिएगा। उसके बाद हम देखते हैं जी, फेमस राइटर हैं जॉर्ज बर्नार्ड शॉ। ये कहते हैं कि सक्सेस डज नॉट कंसिस्ट इन नेवर मेकिंग मिस्टेक्स बट इन नेवर मेकिंग द सेम वन अ सेकेंड टाइम। यानी जो लोग गलतियों को दोहराते हैं उन्हें भी कामयाबी बड़ी मुश्किल से मिलती है, तकरीबन नहीं मिलती। ज़ाहिर है आप वही मिस्टेक करे जाएंगे तो वही नाकामी आपके पल्ले आएगी।
پھر البرٹ آئنسٹائن کو کون نہیں جانتا؟ وہ کہتے ہیں ٹرائی ناٹ ٹو بیکم اے مین آف سکسیس، آلویز ٹرائی ٹو بیکم اے مین آف ویلیوز۔ وہ کہتے ہیں کہ انسان کو کامیابی کے پیچھے نہیں بھاگنا چاہیے، بلکہ اپنے آپ پر ورک کرنا چاہیے، اپنے آپ کو بہتر کرنا چاہیے انسان کو۔ جب کوئی انسان اپنے آپ پر ورک کرتا ہے، اپنے اندر ویلیوز ایڈ کرتا ہے، تو ڈیفینیٹلی کامیابی اس کے قدم چومتی ہے۔ لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ، ایک امریکن نیوز کاسٹر ہے ڈیوڈ برنکلے، وہ کہتے ہیں سکسیسفل مین از ون who can lay a firm foundation with the bricks that others thrown at him۔ یعنی کسی انسان کو اتنی مثبت سوچ کا مالک ہونا چاہیے کہ اگر کوئی انسان اسے پتھر بھی مارے تو وہ انہی پتھروں کے ساتھ اپنی کامیابی کی بنیاد رکھ ڈالے۔ تو یہ بھی اس طریقے سے بھی ڈیفائن ہوئی ہے سکسیس۔ لیکن آپ دیکھیں گے کہ ان تمام ڈیفینیشنز کے اندر جو چیز ہمیں کامن نکلتی ہے، کامن نظر آتی ہے، اس کے بعد ہم دیکھ سکتے ہیں کہ بہتر طریقے سے کامیابی کو کیسے ڈیفائن کیا جا سکتا ہے۔ تو میرے نزدیک سکسیس از جسٹ دا اسٹیٹ آف مائنڈ، اٹ مینس سیٹسفیکشن فار دا ہول لائف۔ کوئی ایسی چیز جو آپ کو زندگی بھر کی سیٹسفیکشن، اطمینان دے سکے، وہ بیسیکلی کامیابی ہے۔ اب کسی انسان کو لگتا ہے کہ میرے پاس بہت زیادہ پیسہ آ جائے تو میں سکسیزفل ہو جاؤں گا، ظاہر ہے اس کی سیٹسفیکشن پیسے کے اندر ہے، اسے کوشش کرنی چاہیے کچھ نہ کچھ بزنس، کچھ نہ کچھ پلاننگ کرے، اور اس کے بعد وہ بہت زیادہ پیسہ کما سکتا ہے تو وہ کامیاب ہو جائے گا۔ پھر کسی انسان کو لگتا ہے کہ میرے پاس بہت زیادہ شہرت اگر آ جائے گی تو میں وہ سیٹسفیکشن فیل کروں گا، تو انسان کو اس لحاظ سے کوشش کرنی چاہیے، محنت کرنی چاہیے، ڈیفینیٹلی وہ اپنے لحاظ سے کامیاب ہوگا۔ لیکن یہ نہیں کرنا چاہیے ہمیں کہ ہم سن لیتے ہیں کسی سے کہ وہ فلاں نے یہ کیا تھا تو اسے یوں ہو گیا، تو اسے وہ فلاں جاب مل گئی تو وہ کامیاب ہو گیا، آپ بھی چل پڑیں اسی راستے پر، حالانکہ آپ کا انٹرسٹ کچھ اور تھا، حالانکہ اللہ تعالیٰ نے کوئی اور صلاحیت رکھی تھی آپ کے اندر، لیکن آپ اس صلاحیت کو پہچان نہیں سکے، اور وہ کسی کے کہنے پر کچھ اور کر گئے، اور پھر جب آپ وہ سب کچھ کرنے کے بعد بیٹھ کر سوچ رہے ہیں کہ یار میں کرنا تو وہ چاہتا تھا، میں کر یہ گیا ہوں، اب مجھے پتہ نہیں کہاں سے کامیابی ملے گی۔ تو یہ ایک پلان ہے، اس کے اوپر پراپر ورکنگ ہوتی ہے، اس پر بھی ڈیفینیٹلی ہم اپنے اگلے لیکچرز میں بات کریں گے۔ لیکن فی الوقت ہمیں سمجھنے کی یہ ضرورت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے اندر کیا صلاحیت رکھی ہے، پھر اس صلاحیت کے اوپر کام کر کے، اسے بہتر کر کے، اسے ایگزیکیوٹ کر کے ہم ڈیفینیٹلی اپنے لحاظ سے کامیابی کی طرف بڑھ سکتے ہیں، اور ڈیفینیٹلی اسے اچیو کر سکتے ہیں۔ تو سب سے پہلے اپنے اندر کی صلاحیت کو پہچاننا، پھر وہ کام کرنا جس میں ہمیشہ کے لیے سکون ملے۔ یہ ہمیشہ کے لیے کا ورڈ یاد رکھیے گا، کیونکہ آگے بھی چیزیں ہم ڈسکس کریں گے تو یہ کام آئے گا لفظ۔ سیٹسفیکشن فار دا ہول لائف، کہ آپ کچھ ایسا کر جائیں زندگی میں، کچھ ایسا کرتے رہیں اپنی زندگی میں جو بار بار آپ کو اطمینان دیتا رہے، تو آپ کامیاب ہیں۔ اب آپ کے پاس پیسہ تو بہت زیادہ ہے لیکن سکون نہیں ہے، میرا نہیں خیال کہ وہ انسان کامیاب ہے جس کی زندگی میں سکون تو نہیں ہے لیکن پیسہ بہت ہے۔ تو دیکھ لیجیے اسی طرح اگر آپ کے پاس شہرت بہت ہے لیکن زندگی میں سکون نہیں ہے، کس بات کے کامیاب ہیں آپ؟ تو یہ ساری چیزیں ہمیں مد نظر رکھنی ہیں، اور پھر ہمیں کامیاب بننا ہے ہمارے اپنے لحاظ سے، کہ ہماری اپنی سکسیس کی جو ڈیفینیشن ہے اس کے مطابق ہم سکسیسفل ہوں۔ اب بہت سارے لوگ ہیں جن کے پاس پیسہ بھی نہیں ہوتا، جن کے پاس بہت زیادہ شہرت بھی نہیں ہے اور ٹائم بینگ، لیکن وہ اپنے آپ کو بہت کامیاب محسوس کرتے ہیں۔ ان کے پاس کیا ہے؟ ان کے پاس سیٹسفیکشن ہے، سکون ہے، اور یاد رکھیے گا سکون ہی وہ چیز ہے جو دنیا اور جنت میں بھی کامن ہے۔ تو فائنلی ہم کہہ سکتے ہیں کہ سکسیس از اے تھنگ دیٹ کمز فرام ان سائڈ، ایز دیر از اے لاٹ آف ڈائیورسٹی آف مائنڈ، so you have to be successful according to your own definition. Thank you so much.